आओ हमारे होटल में चाय पियो जी गरम गरम, बिस्कुट खा लो नरम नरम। आदाब दोस्तों, मैं हूं एम ए वाजिद, आप देख रहे हैं पैगाम टीवी। अपनी नौयत के मुनफरिद प्रोग्राम आधी हकीकत थोड़ा फसाना में आपका इस्तकबाल है। आज हम बात करेंगे हैदराबादी चाय की। दुनिया में कई चीज़ें ऐसे एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं कि उनके लिए हज़रत इंसान को तरह तरह के मुहावरे और फ़िक्रे लिखने या यूँ कह लें ईजाद करने पड़ गए। जैसा कि चाय और बिस्किट को ही ले लीजिए, उनके रिलेशन को ज़बान ज़द आम करने के लिए दामन चोली का साथ कहा गया। अब चाय बिना बिस्किट के या बिस्किट चाय के ऐसे ही है जैसे बिना बटन के शेरवानी, बिना पेंदे के पतीला, बिना तलवे के जूता, बिना सैलरी के नौकरी, बिना दुल्हन के डोली, बिना पहियों के साइकिल। हिंदुस्तान में चाय लाने का सहरा अंग्रेज़ों के सर जाता है। कहा जाता है कि अंग्रेज़ों ने आगाज़ में लोगों को मुफ्त चाय पिलाई और जब वो चाय के आदी हो गए तो फिर चाय के कप की कीमत बढ़ने लगी और आज तक बढ़ती ही जा रही है। अब चाय पीकर आपको चीनी का कप वापस भी करना पड़ता है, उसे घर नहीं ले जा सकते। अगर कभी ले भी जाएं तो वापसी लाजमी होती है या इसकी कीमत अलहदा अदा करनी पड़ती है। शहर हैदराबाद भी चाय के लिए मशहूर माना जाता है, जहां शहर के चारों तरफ होटलों का जाल बिछा हुआ है। अक्सर नौजवान इन होटलों में बैठे घंटों गुजार देते हैं। शहर हैदराबाद भी चाय के लिए मशहूर माना जाता है, जहां शहर के चारों तरफ होटलों का जाल बिछा हुआ है। अक्सर नौजवान इन होटलों में बैठे घंटों गुजार देते हैं। चाय आती रहती है और फिर कप खाली होते जाते हैं। दोस्तों का जमघट होटल की एक टेबल पर दराज होकर कई कई चाय की प्यालियां हल्लक में उतारते हुए कह उठते हैं कि कप में गर्मी दिखा रही थी बहुत, कप में गर्मी दिखा रही थी बहुत, चाय सासर में डाल दी मैंने। इस तरह हैदराबादी होटल दिन रात जगमगाते रहते हैं और ईरानी चाय पीने के शौकीन भागे भागे इन होटलों का रुख करते हैं। आजकल चाय के साथ चटनी और समोसा भी बहस में शामिल हो गया है। बिस्किट को थोड़ी देर के लिए फरामोश कर दीजिए। आलू का समोसा या फिर छोटे समोसे जिसमें प्याज, कोतमीर और सोया भी डाली जाती है, उनकी मांग भी बढ़ गई है। समोसे खाने के बाद चाय लाजमी हो जाती है। चाय एक ऐसी चीज़ है जिसका नाम सुनते ही ज़्यादातर लोग इसको पीना पिलाना ज़रूर चाहते हैं। इस चाहने की वजह साफ और बहुत आसान सी है कि हर गाड़ी पेट्रोल या गैस के बगैर और इंसानों की बड़ी आबादी चाय के बगैर नहीं चल सकती। सख्त जमा रखने के लिए सर्दी में चाय हर कोई पीता है। पीता तो हर कोई है, मगर अपने अंदाज ख़ास और ज़ौक़ के मुताबिक। अब तो लोग सख्त गर्मियों में भी चाय पीते हैं और समझते हैं कि गर्मी गर्मी को काटती है। जिस तरह लोहा लोहे को काटता है, चाय और सिगरेट दोनों का भी चोली दामन का साथ पाया जाता है। कहते हैं जब चाय की प्याली आ जाए, दोस्तों यारों की महफिल जमे, तो फिर सिगरेट के बगैर चाय का मज़ा अधूरा होता है। ये भी कहा जाता है कि सिगरेट सुलगाई नहीं जाती, बल्कि उलझे हुए लोगों और मसलों को हल करने के लिए सुलगाई जाती है। अब यहाँ ये बात भी काबिल ज़िक्र है कि सिगरेट और चाय एक आदत है और ना ही नशा, बल्कि एक तरह की इबादत है। इसीलिए यार दोस्त उसे मिलजुल कर करते हैं। देखने में ये भी आता है कि चार दोस्त पहले चाय नोश कर लेंगे, फिर यहाँ से शुरू होता है सिगरेट का दौर। सखी दिल इंसान भी कभी कभार सखावत से हाथ खींच लेता है, पर सिगरेट पीने वाला कभी भी सिगरेट के मुतलाशी को खाली हाथ नहीं लौटाते। देखा गया है सिगरेट सब्र सिखाता है। अब चार दोस्त एक ही सिगरेट पी रहे हों तो सब
صبر سے اپنی باری کا انتظار کریں گے اور پھر کہیں گے کہ پھر کہیں بیٹھ کے پی جائے اکٹھے چائے، پھر کہیں بیٹھ کے پی جائے اکٹھے چائے، پھر کوئی شام کا پل ساتھ گزارا جائے۔ چائے پینا اور اس کے ساتھ سگریٹ کے کش لگانا ہماری سرد آہوں اور گمشدہ مقاصد کی ترجمانی ہے۔ جب ہم نے مختلف شعبہ حیات میں خدمات انجام دینے والوں سے دریافت کیا کہ ان کے نزدیک چائے اور سگریٹ کیا ہے، تو سیاستدان نے کہا عوامی مسائل کا حل، صحافی سے پوچھا تو تھکاوٹ کا علاج، محبوبہ نے کہا ادائے دلبری، ڈاکٹر سے پوچھا تو لکشمی کی آمد، طالب علم سے پوچھا تو پڑھائی میں مدد، باپ سے پوچھا تو عقل کی کمی، اور ماں سے پوچھا تو جواب ملا بے وقوفی۔ اب یہاں حیدرآباد میں ہمیشہ تعلقات بڑھانے اور فروغ دینے کے لیے چائے کو ہی اہمیت حاصل رہی ہے۔ چائے ایک نعمت کے علاوہ واحد مشروب ہے جو کہ عوام و خاص میں ایک ساں طور پر مقبول اور منظور ہے۔ آپ یہاں کسی کو چائے کی آفر دے کر دیکھیے، وہ انکار کرنے کا گناہ بالکل نہیں کرے گا۔ در حقیقت یہ چائے کی ہی محبت ہے جو انسان کو کسی دوسرے انسان سے ملنے پر مجبور کرتی ہے۔ چائے، وہ بھی ایرانی چائے، حیدرآبادیوں کا محبوب مشروب ہے۔ یہاں کوئی گھر، دفتر، بازار، غرض کے کوئی جگہ ایسی نہیں جہاں چائے کے متوالے نہ رہتے ہوں۔ چائے کا سفر بھی کافی لمبا ہے۔ پہلے چائے کی پتی پانی میں ابال کر اسے بطور چائے استعمال کیا جاتا تھا، لیکن بدلتے وقت کے ساتھ ساتھ اس کی ساخت بھی بدلتی گئی۔ کالی چائے کے بعد آئی دودھ کی چائے، اس کے بعد سبز چائے، پودینے والی چائے، ملائی والی چائے، الائچی و ادرک والی چائے، گڑ کی چائے، شہد کی چائے، گلابی چائے سے ہوتے ہوئے کافی، بلیک کافی، کیپچینو تک مختلف اقسام میں آج چائے ہمارے سامنے ہے۔ اب چائے کا رواج عام ہو گیا ہے۔ کچھ کا ذوق اس کو آنکھ کھولنے کے لیے مانگتا ہے، کچھ طلبہ کتاب کھولنے کے لیے، لکھاری لکھنا شروع کرنے کے لیے، کچھ ٹی وی کھولنے کے لیے، کچھ کو زبان کھولنے اور بولنے کے لیے، کچھ کو دماغ جگانے کے لیے، کچھ افراد کو دل بہلانے کے لیے، تو کچھ کو آفس کے گھنٹے گننے کے لیے ہر گھنٹے میں چائے کی پیالی خالی کرنی ہوتی ہے۔ ہندوستانی ثقافت میں چائے کو بڑی اہمیت حاصل ہے، اور حیدرآباد ایک ایسا شہر ہے جہاں سب سے زیادہ چائے پی اور پلائی جاتی ہے۔ ملک کے ہر علاقے میں چائے کا رنگ، خوشبو اور ذائقہ جدا گانا ہے۔ گویا ہر علاقے کی ثقافت نے چائے میں رس گھول دیا ہے۔ حیدرآباد میں چائے خانے سماجی رابطوں، سیاسی مباحثوں، ملکی و غیر ملکی معاملات پر گرما گرم اظہار خیال، نوجوانوں کی دلداریوں اور محبت کے راز و نیاز کے مرکز ہیں۔ حیدرآباد کی جاگتی راتیں اور یہاں کے لوگ اپنا ایک منفرد مزاج رکھتے ہیں۔ جیسے مزاج چائے کی طرح گرم، اخلاق میں چائے کی طرح ذائقہ اور خلوص و محبت میں چائے کی طرح خوشبو پائی جاتی ہے۔ لیکن چند دنوں سے نوجوان ان چائے خانوں سے گزر کر بھیڑ کی شکل میں ایک دوسرے پر حملے کرنے لگے ہیں۔ معمولی باتوں پر قتل و غارت گری کا ماحول گرم کیا جا رہا ہے، جہاں دن بھر کے تھکے ہارے لوگ کچھ سمے کے لیے چائے کے دھوئیں کے ساتھ اپنی فکر و پریشانی کو اڑا کر ذہنی سکون حاصل کرتے تھے، آج وہی دھواں ان کے لیے عذاب بننے لگا ہے۔ آپسی مخاصمت اور دوستوں کی لڑائیاں اس قدر حیدرآباد میں بڑھ گئی ہیں کہ چائے خانے کا رخ کرنے کی ہمت اب عام آدمی کو نہیں ہو رہی۔ چائے کے ساتھ عثمانیہ بسکٹ اگر آپ کھاتے ہیں تو آپ کا مزہ دو بالا ہو جائے گا۔ آج چائے تمام مشروبات کی سردار بن گئی ہے۔ چائے اب گھر گھر کی کہانی بن گئی ہے۔ مہمان آئے تو چائے، مے برسے تو چائے، خوشی ہو تو چائے، رنج و الم کا موقع ہو تو چائے، دوست یار ملے تو چائے،
सुबह हो या फिर शाम, चाय, थकन हो तो चाय, मेज़बान बनो तो चाय, हर मौके पर चाय का एहतमाम बड़े ही खूबसूरत अंदाज में किया जाता है। चाय का पीना पिलाना हमारी तहजीब का खासा है। ये रिवाज बरसों से चला आ रहा है कि हम हैदराबादी मेहमान की आमद पर उसे चाय के साथ उस्मानिया बिस्किट भी पेश करते हैं। कोई उन्हें चाय में डुबोकर खाता है तो कोई ऐसे ही खाने के बाद ईरानी चाय पीकर लुत्फ अंदोज हो जाता है। लेकिन मैं यहाँ कहना चाहता हूँ कि चाय में मौजूद चाशनी चाय के साथ साथ इंसानी रवैयों में भी होनी चाहिए, तभी हम चाय, ख़ास तौर पर ईरानी चाय का मज़ा ले सकते हैं और कह सकते हैं, थकन की तलगियों को अरमगा अनमोल देती है, थकन की तलगियों को अरमगा अनमोल देती है, तेरी बोली मेरी चाय में चीनी घोल देती है। दोस्तों, आप देख रहे थे आधी हकीकत थोड़ा अफसाना। आपको हमारा ये प्रोग्राम कैसा लगा ये बताने के लिए आप हमें कमेंट कर सकते हैं, और अगर आपको हमारा प्रोग्राम वाकई अच्छा दिखा है तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, इससे हमारी हौसला अफजाई होगी। आप देख रहे थे पैगाम टीवी। मुझे दीजिए इजाज़त। आदाब, शब बखैर। आओ हमारे होटल में चाय पियो जी गरम गरम, बिस्कुट खा लो नरम नरम।